अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नादिया मिर्ज़ा ने निहाल हाशमी को शो में बुलाकर ऐसे सख्त और कड़वे सवालात किए कि वो गुस्से से लाल पीले हो गए और बदतमीजी पर उतर आए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। निहाल हाशमी साहब बड़ी तोपों का रुख PMLN की तरफ हो गया है, जरा आप इसकी वजाहत करें कि ये जो नैरेटिव अपनाने की कोशिश की जा रही है, तो एक तरफ ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि बाजा साहब ने जो है वो नवाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर भेजा, उसके बाद आप उन्हीं बाजा साहब को आपकी जमात और आपकी हुई जमात के लीडर नवाज शरीफ साहब कायद कहते हैं कि जी हम इनको एक्सटेंशन भी दे दें। फिर राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं एक्सटेंशन इसलिए दी थी PTI चेयरमैन की हुकूमत को खत्म करना था। तो अब ये सब क्या है? क्या ये वाकई जिस तरह से बैरिस्टर साहब या दीगर लोग कह रहे हैं कि चूरन है? सबसे पहले तो मैं आपको करेक्ट करना चाहता हूँ कि प्लीज अलाउ मी, आप जो बार बार इस्टेब्लिशमेंट कह रही हैं उसके मायने जरा खोल के बताएंगे आप? प्लीज बताएं ना। छोड़ देना आप भी नहीं बताएं, फिर आप इस्टेब्लिशमेंट का नाम ना लें। आप फिर नाम ना लें। अगर आप में हिम्मत नहीं है तो फिर प्रोग्राम ना करें। आप में हिम्मत नहीं है तो प्रोग्राम आप नाम बताएं पहले। रुक जाए, मैं आपको बताती हूँ मैं एस्टैब्लिशमेंट किसको कह रही हूँ। जरा आप धीरज रखें। ख्वाजा आसिफ साहब का जरा मोहम्मद मालिक साहब वाला शॉट दोबारा से चला दीजिएगा कि जब मोहम्मद मालिक साहब ने कहा तो उन्होंने ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा। बीबी जो मैंने आपसे पूछा आप पहले आप मुझे बताएं। अरे आप मुझसे सवाल कर रही हैं, मालिक को छोड़े, ख्वाजा आसिफ को सवाल कर ही नहीं रही। आपकी काबिलियत का मैं इम्तिहान नहीं लेना चाहता। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ प्लीज ना मैं कोई काबिल नहीं हूँ, मुझसे प्लीज आप पहले आपने मुझे बुलाया, आप सुनेंगे जरा चलाइएगा जी। ख्वाजा आसिफ साहब क्या कह रहे थे? अरे आप क्यों चले जाते हैं? नहीं सर आप बताएं मुझे, आपसे मैं क्यों बताऊं आपको मायने? आपको नहीं पता कि आपको क्या मायने ख्वाजा आसिफ साहब से? आपको नहीं मालूम, मुझे तो पता है, लोग कह रहे हैं। मुझे पता है तो मैं आपको बता रहा हूँ। सुने ना, ख्वाजा आसिफ मेरे पार्टी का लीडर है, ना राना सनाउल्लाह लीडर है। लीडर मोहम्मद नवाज शरीफ है, मुल्क से बाहर भेजा लीडर नवाज शरीफ है। आप एक स्वीपिंग स्टेटमेंट देके कौमी लीडर को आप सर मैं नहीं दे रही, आपके लीडर जिसको आप अपना लीडर अरे जनाब वो उसने दिया है। अरे सुन तो ले, कमर जावेद बाजवा साहब इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, वो थे रिटायर्ड हो चुके हैं। नवाज शरीफ उन लोगों का नाम ले रहा है, उन किरदारों का। किरदार में और इस्टेब्लिशमेंट में बड़ा फर्क है बीबी, किरदार में और इस्टेब्लिशमेंट में बड़ा फर्क है। आप एक मिनट, आप मैंने 100 साल बाद आप मीर जाफर का नाम ले रही हैं। आप समझ में आप बताएं ना इस्टेब्लिशमेंट किसको कहते हैं? आप इस्टेब्लिशमेंट, आप नवाज शरीफ पे हमला कर रही है, आप हमारी पार्टी पे हमला कर रही है, आप हमला कर रही है हमारी पार्टी पे, आप नवाज शरीफ पे हमला कर रही है। आप ऐसे सवाल, मैं आपको करेक्ट कर रहा हूँ कि किरदार इज नॉट इस्टेब्लिशमेंट, किरदार इज नॉट इस्टेब्लिशमेंट। फिर मैं कह रहा हूँ किरदार इज नॉट इस्टेब्लिशमेंट। नहीं अब पूरी बात होगी, चलाएं जरा ख्वाजा आसिफ साहब का शॉट चलाएं। ख्वाजा आसिफ साहब का शॉट चलाएं जी। आसिफ साहब को बाहर भी तो भेज दिया ना कन्विक्शन। कौन सा कॉन्विक्ट पहले इन्होंने नहीं भेजा, इन्होंने वो तो एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा। ऑब्वियसली उस वक्त कोई भी नहीं भेज सकता था बगैर उनकी इजाजत के। इमरान खान भी नहीं भेज सकता था, उनकी इजाजत से जाना था ना उन्होंने बाहर जो है अल्टीमेटली, बिकॉज दे वर कॉलिंग द शॉट्स। जी निहाल हाशमी साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा। कमर जावेद बाजवा साहब इस्टेब्लिशमेंट है आज के दिन। ख्वाजा आसिफ साहब से फैज हमीद साहब इस्टेब्लिशमेंट है आज के दिन। ख्वाजा आसिफ साहब से पूछें, मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना, क्या आज के दिन कमर जावेद साहब इस्टेब्लिशमेंट? मैं तो आपकी लीडर की बात कर रही हूँ, आप ऐसे ही हमारे पार्टी को मलाइन करने के लिए आप नहीं, आपका गुस्सा ही आप पे उतार रहा हूँ कि आपको मेरी बहन करेक्ट कर रहा हूँ कि आपके इल्मियत ठीक करें। आप इतनी बड़ी एंकर हैं, आपको मालूम होना चाहिए। नहीं मैं कहाँ बड़ी एंकर होती है? अगर मैं बड़ी एंकर होती तो मेरी इल्मियत आप पूरी ठीक कर रहे होते। आगे चले, और मेरे भाई ने भी नजरियात की बात, पूरा प्रोग्राम इसी पे बहस करके खत्म करें सर। क्योंकि दोनों जो जमातें हैं, जो दोनों बड़ी जमातें हैं, चाहे वो PTI हो या वो पीपल्स पार्टी हो, वो ये कह रहे हैं कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, लेकिन जो PMLN है उसको फैसिलिटेट किया जा रहा है। और जिस तरह से निगरां जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है वो भी आ जाके तारीफ कर रहे हैं। तारीफ क्या, इन्हें से हम कहते हैं बहुत बड़ी पार्टी है और ज़ाहिर है वो हुकूमत के उस वक्त की हुकूमत ने और अदालत ने भेजा, लेकिन वो भी भूल गए। अब मैं फिर एस्टैब्लिशमेंट कहूँगी तो निहाल हाशमी साहब को गुस्सा आ जाएगा, लेकिन मैं नहीं कह रही। तो निहाल हाशमी साहब, ये बात हकीकत है कि लेवल प्लेइंग फील्ड सिवाय आपकी जमात के किसी को नहीं प्रोवाइड की जा रही? रिटायर्ड एक किरदार रह जाता है, इससे ज्यादा उसका कोई रोल नहीं। और जो लोग ये नहीं समझते हैं, देखें मैं आपको फिर गुस्सा दिलाना नहीं चाहती और मैं बिल्कुल नहीं चाहती, लेकिन सवाल का जवाब दिलाना, मैं आपके सवाल का जवाब सिर्फ एक जुमला। मुझे ये याद है मुशर्रफ साहब के खिलाफ आपकी जमात ने एक रेफरेंस दायर किया था और उसके बाद उसकी कॉस्ट पे की थी। वो रिटायर्ड थे,
ٹھیک ہے, اور آپ کو بھی پتا ہے کہ پوری ایپیسوڈ کیا ہوئی تھی. اس سے زیادہ نہ میں بات کروں گی نہ آپ بات کریں گے, اس لیے آپ آگے بڑھ جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 2018 میں پنجاب میں ہم سنگل میجورٹی پارٹی تھے, ہمارے پاس 14 ووٹ زیادہ تھے, مگر ہمارے ہاتھ پیر باندھ دیے گئے تھے. تو اچھا نہیں لگتا اگر کوئی ہاتھ پیر باندھنے کی بات کرے. ہم نے تو کئی جگہ سنا بھی کہ نواز شریف صاحب اس بات پہ پچھتاتے بھی ہیں, ان کو افسوس بھی ہے. نہیں وہ دیکھیے نواز شریف کا کریکٹر ہی نہیں ایکسٹینشن دینا, وہ ایکسٹینشن نہیں دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہر ادارے میں باصلاحیت لوگ ہیں. کنٹرول نہیں رہا پھر ان کا, اس کا مطلب ہے نہیں کنٹرول نہیں, وہ پارلیمانی پارٹی تھی. کنٹرول تو اس زمانے میں عمران خان صاحب کا تھا جو ہر کسی کو کنٹرول کر کے جیل میں بھیج دیتے تھے. اب میں پھر خواجہ آصف صاحب کی بات کروں گی کہ وہ تو اس وقت کی حکومت تو یہ کر بھی نہیں سکتی. خود ذمہ دار ہیں خواجہ صاحب, اپنے بات کے ذمہ دار خود ہیں. اہم لیڈر ہیں, ڈیفینس منسٹر رہے ہیں آپ, ڈیفینس مگر وہ میرے پارٹی کے قائد نہیں ہے, میں آپ سے منسوب نہیں کر پارٹی کے قائد نہیں ہے. بیرسٹر صاحب پلیز بات کمپلیٹ کیجئے گا, کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ نہال ہاشمی صاحب میرے بھائی ہیں اور میرے ساتھ سینٹ کے کولیگ بھی رہے ہیں, ہمارا بڑا اچھا تعلق ہے. لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گا, امید ہے وہ مائنڈ نہیں کریں گے کہ نواز شریف صاحب کا پارٹی پر اتنا کنٹرول ہے کہ نہال ہاشمی صاحب کو سر درد ہو جائے اور یہ پیراڈال کی گولی بھی کھانا چاہیں تو بھی جب تک ان کی طرف سے گو ہیڈ نہیں آئے گا تو یہ گولی منہ میں نہیں ڈالیں. تو یہ بات کرنا کہ جنرل باجوہ کے ایکسٹینشن کے متعلق ان کو پتہ نہیں تھا یا ان کا فیصلہ نہیں تھا یا وہ ان سے رائے نہیں لی گئی, میرے خیال میں یہ بذات خود نہال ہاشمی صاحب کو پتہ ہے کہ اس بات میں بالکل وزن نہیں ہے. جتنی بھی دلیل دیں, اور مسلم لیگ نون کے جو باقی سینئر لیڈر ہیں وہ سب اس بات کو ایڈمٹ کر رہے ہیں. بعض جگہ یہ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس بات کا افسوس ہے کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. ناظرین, نہال ہاشمی ایک بد دماغ اور بدتمیز انسان ہے. ان کی بلا وجہ کی بحث کا کوئی مقصد نہیں تھا. پوری دنیا جانتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کون ہے, اور جنرل باجوہ نے نواز شریف کو اس ملک سے بھگایا تھا, اور اس کے بدلے میں نواز شریف نے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کی تھی. اور آج جب ان کو پتا ہے کہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے اور ملک واپس آنے پر عوام انہیں جوتے مارے گی, اور بھگوڑے نواز شریف نے پاکستان واپس آنے کا اعلان بھی کر دیا ہے, انہیں پتا ہے کہ عوام اب انہیں ایکسپٹ نہیں کرے گی, لہٰذا اب یہ ملک سے فرار ہی رہنا چاہتے ہیں. اسی لیے اب یہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کی احتساب کی بات کر رہے ہیں, تاکہ اب اسٹیبلشمنٹ کو للکاریں اور پھر اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہو جائے, اور پھر نواز شریف بھگوڑا یہ بیانیہ بنا سکے کہ میں تو ملک واپس آنا چاہتا ہوں, لیکن کیونکہ فوج میرے خلاف ہو چکی ہے اس وجہ سے میں ملک واپس نہیں آ سکتا. اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے سے یہ عوام کو بے وقوف بھی بنا لیں گے اور عوام کے سمپتھی ووٹ بھی حاصل کر سکیں گے. لیکن ناظرین, اس بار عوام بے وقوف نہیں بنے گی. نہال ہاشمی کو جب نادیہ مرزا کے سوالات کا جواب نہیں آیا تو بے وقوفی والی باتیں کرنے لگے. نہال ہاشمی بیسیکلی ایک مینٹلی انسٹیبل انسان ہے, جنہیں خود کچھ پتا نہیں ہوتا کہ وہ کیا کیا بول رہے ہیں. تعجب ہے شو میں بلانے والوں پر کہ وہ ایسے اب نارمل انسان کو شو میں بلاتے ہی کیوں ہیں. ناظرین, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.